रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। वही हुआ जो होना ही था, वही हुआ जो होने जा रहा था। कुछ दिन से इसी की तवक्को की जा रही थी और मैंने कुछ दिन पहले आपको वीडियो करके बताया था कि शाहिद खाकान अब्बासी का पार्टी के साथ चलना मुश्किल नजर आता है। और आज शाहिद खाकान अब्बासी ने पार्टी छोड़ दी, पार्टी ओहदे से इस्तीफा दे दिया, मतलब पार्टी ही छोड़ दी। जाहिर है कोई पार्टी ओहदा तभी छोड़ता है जब पार्टी के साथ इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर चुके होते हैं। और इसकी वजूहात तो एक से ज़्यादा हो सकती हैं शाहिद खाकान अब्बासी के इख्तलाफात की, लेकिन जो सबसे बड़ी वजह उन्होंने इस वक्त बताई है खुद शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने, वो ये बताई है कि मरियम नवाज के होते हुए मैं पार्टी के साथ नहीं चल सकता। और वो कहते हैं कि मैंने 3 साल पहले ही पार्टी को बता दिया था, नवाज शरीफ को बता दिया था, इनफैक्ट पार्टी को नहीं। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं कि मैंने 3 साल पहले ही नवाज शरीफ को बता दिया था कि अगर मरियम नवाज को पार्टी में किसी बड़े ओहदे पर लाया गया तो मेरा पार्टी के साथ चलना मुश्किल है। अब आप इसको जरा एनालाइज करें, क्यों है ऐसा, क्यों हुआ है, इसकी क्या वजह है कि शाहिद खाकान अब्बासी समझते हैं कि मरियम नवाज के साथ चलना मुश्किल है। क्योंकि मरियम का मिजाज इस तरह का है, तो वो बहुत ही जाहिर है जूनियर है, उनकी क्वालिफिकेशन सिर्फ ये है कि वो नवाज शरीफ की बेटी हैं। और जब वो और फिर समझती वो ये है कि वो वज़ीर आज़म की उम्मीदवार है। शाहिद खाकान अब्बासी को पता है कि वो सिर्फ चीफ ऑर्गेनाइजर ही नहीं बनी है, शाहिद खाकान अब्बासी को पता है कि वो सिर्फ पार्टी के सीनियर नायब सदर ही नहीं बनी है, उनको ये पता है कि वो आइंदा वज़ीर आज़म की उम्मीदवार होंगी। तो जाहिर है शाहिद खाकान अब्बासी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे हैं और एक बहुत ही सीनियर सियासतदान है, पार्टी के एक सीनियर लीडर है। वो ये बात जो है वो कैसे इस तरह से चल सकते हैं कि मरियम नवाज जो हैं वो पार्टी में सब कुछ बन के बैठ जाएं और पार्टी के सीनियर क़यादत जो है वो पीछे साइड पर कर दी जाए। इसी तरह का इज़हार ख्याल जो कुछ दिन पहले साद रफ़ीक ने भी किया था। उन्होंने कहा जी पाकिस्तान में सियासत दिल उठ चुका है, यहाँ पर डायनेस्टी पॉलिटिक्स है, ख़ानदानी सियासत चल रही है, और इस तरह की बातों का इज़हार उन्होंने किया था। वो अलग बात कि कुछ दिन पहले उनकी एक वीडियो भी सामने आई जिसमें वो मरियम के आगे साथ झुकाए खड़े हैं, लेकिन बहरहाल तशवीश का इज़हार उन्होंने ज़रूर किया था। तो एक बात तो ये है कि शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं कि जी मैंने बता दिया था नवाज शरीफ को कि अगर मरियम को सीनियर ओहदे पर लाया गया पार्टी में तो उनके लिए पार्टी में रहना मुमकिन नहीं होगा। तो अब वो सीनियर नायब सदर बनी है, इससे पहले सीनियर नायब सदर शाहिद खाकान अब्बासी थे। और मैंने आपको बताया था कि पार्टी में 2 सीनियर नायब सदूर का ओहदा नहीं है, आइन में ये नहीं लिखा है कि 2 सीनियर नायब सदर हो सकते हैं, वो एक ही हो सकता है। इसके लिए पार्टी ने फैसला किया था कि अगर शाहिद खाकान अब्बासी को भी सीनियर नायब सदर के ओहदे पर रखना है, मरियम को भी रखना है, तो फिर जो है वो पार्टी आइन में तब्दीली करनी पड़ेगी। लेकिन मेरा ख्याल है नवाज शरीफ और मरियम नवाज को यह भी पता था कि जब मरियम को सीनियर नायब सदर के ओहदे पर लाया जाएगा तो अब पार्टी आइन में तब्दीली की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि उनको अंदाजा था कि शायद खाकान अब्बासी फिर इस ओहदे पर नहीं रहेंगे। वो कहेंगे बस ठीक है, फिर आपने रहना तो आप ही रहें, मैं नहीं रहता। तो ये पार्टी को खुद भी अंदाजा था और यही हुआ है। और शायद खाकान अब्बासी ने यह भी कहा है कि जब से मरियम लंदन से आई हैं उनसे कोई बातचीत नहीं हुई, यानी इसका मतलब है कि मरियम नवाज और शाहिद खाकान अब्बासी की बातचीत भी बंद है, इख्तलाफात इस हद तक हैं। फिर उन्होंने कहा कि वो कभी भी पार्टी के चीफ ऑर्गेनाइजर नहीं बन सकते। अब इसमें इसको आप 2 तरह से इंटरप्रेट कर सकते हैं। एक तो वो ये कह सकते हैं कि जी मैं पार्टी का चीफ ऑर्गेनाइजर नहीं बनना चाहता, लेकिन मैं इनके स्टेटमेंट को इस तरह से नहीं देख रहा। मैं ये कह रहा हूं कि मैं ये समझ रहा हूं कि वो ये कह रहे थे शाहिद खाकान अब्बासी कि पार्टी में हमें कब चीफ ऑर्गेनाइजर बनाया जाएगा, हमें चीफ ऑर्गेनाइजर नहीं बनाया जाएगा। चीफ ऑर्गेनाइजर जो है वो खानदान से ही बनेंगे, हमजा होंगे या मरियम होंगी, ये खानदान में से कोई होगा। जैसे सरदारी निज़ाम चला करता था, सरदार का बेटा सरदार, सरदार का बेटा सरदार, उसका बड़ा बेटा सरदार, सरदार का भाई सरदार। तो ये वही एक जो है वो चलन पाकिस्तान की सियासत में चल रहा है और उसका क्या रिजल्ट निकलेगा वो आपके सामने आ रहा है। अच्छा, 2 चीज़ें और हैं जो शाहिद खाकान अब्बासी के हवाले से डिस्कस होती रही हैं। एक तो ये कि शाहिद खाकान अब्बासी को जनरल बाजवा के काफ़ी करीब समझा जाता था। नवाज शरीफ को इस बात का भी अंदाज़ा है कि या उनको लगता है कि जनरल बाजवा जो है वो शाहिद खाकान अब्बासी के ज़रिए अपनी गेम चलाने की कोशिश कर रहे थे। फिर नवाज शरीफ को ये भी शक था और पहले इस पर बात भी हो चुकी है कि नवाज शरीफ को ये शक था कि जो बातें मैं इनसे डिस्कस करता हूँ ये जाकर जनरल बाजवा को बता देते हैं और राजदारी मुतासिर होती है। इन तमाम जो है वो ये तमाम चीज़ें भी बुनियाद हैं शाहिद खाकान अब्बासी की नवाज शरीफ से या PMLN से दूरी की। अब एक सवाल किया गया है, शाहिद खाकान अब्बासी से पूछा गया कि क्या आप जनरल बाजवा की एक्सटेंशन चाहते थे, तो उन्होंने कहा कि जी नहीं, मैं एक्सटेंशन नहीं चाहता था। उन्होंने इसकी तरदीद की है। दूसरा उनसे पूछा गया है कि क्या आप यानी आप एक नए चीफ के लिए भी लॉबिंग करते रहे कि फलां को चीफ लगा दिया जाए, तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं इसके लिए भी लॉबिंग नहीं करता रहा, मैंने कोई नए चीफ के लिए लॉबिंग नहीं की।
تو یہ چیز یہ شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں انہوں نے ایک انٹرویو دیتے ہوئے یہ بتایا ہے. اب آپ کو کچھ دن سے اندازہ ہو رہا تھا کہ شاہد خاقان عباسی جو ہیں وہ پارٹی سے راہیں جدا کر رہے ہیں, اور پارٹی پالیسی سے تو وہ پہلے ہی الگ چل رہے تھے. آپ نے دیکھا کہ وہ کچھ دن پہلے 2 دن پہلے انہوں نے کہا کہ پارٹی کے الیکشن 90 دن میں نہ ہوئے تو یہ آئین توڑنے کے مترادف ہوگا. انہوں نے کہا کہ 90 دن میں الیکشن ہونا جب ضروری ہے آئین کے مطابق, پھر ان کا گورنر کو ڈیٹ دینی پڑے گی. پھر انہوں نے ملک احمد خان سے بھی اختلاف کیا کہ الیکشن 90 دن کے اندر جو ہے وہ جب ملک احمد خان نے کہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ الیکشن 90 دن کے اندر نہ ہو, اور آئین اس کی بھی اجازت دیتا ہے کہ 90 دن کے اندر نہ ہو, تو انہوں نے اس سے بھی اختلاف کیا. تو میں آپ کو سنوانا چاہتا ہوں کہ شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں وہ کیا کہہ رہے تھے پارٹی کے اندر, اور ان کی جو ہے وہ پارٹی کے اندر رہتے ہوئے پارٹی پالیسی سے کیسے وہ اختلاف کر رہے تھے. ذرا یہ سن لیجئے. اچھا, تو جو پنجاب میں اس وقت الیکشنز ڈیو ہیں, ابھی تک شیڈیول نہیں آیا, کیا ارادہ ہے حکومت کا؟ الیکشن میں لڑنے پڑیں گے آپ کو. الیکشن میں چوائس, حکومت کی چوائس کوئی نہیں ہوتی. نہیں, لیکن گورنر صاحب نے ڈیٹ تو دینی ہوتی ہے نا, یہ الیکشن کمیشن گورنر صاحب کو ڈیٹ آئین کے مطابق دینی پڑے گی. ان کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے, وہ دے دیں گے. مثلا فرائیڈے کو آیا ہے ان کو کہ آپ یہ ڈیٹس ہیں. ان ڈیٹس میں ایک ایشو ہے کہ وہ بالکل رمضان شریف اور عید کے آس پاس ہیں, تو اس کو اگر رمضان شریف کے بعد کر دیا جائے تو بہتر ہوگا. کیونکہ ایک چیز یہ چل رہی تھی نا کہ شاید آپ نگراں جو جہاں پہ حکومتیں ہیں, چاہے وہ خیبر پختونخوا ہے یا پنجاب ہے, وہاں پر الیکشنز نہ کرائیں, اور حکومت کی کوشش یہ ہے کہ جب پورے ملک میں الیکشن ہو, یعنی وفاق میں الیکشن ہو اکتوبر 23 میں, تبھی ساتھ کرایا جائے. حکومت کے پاس یہ چوائس نہیں ہے, معذرت کے ساتھ. یہ حکومت, یہ میرے اور آپ کے پاس چوائس نہیں ہے. یہ ہماری خواہشات میں نہیں ہوگا, یہ آئین کے مطابق ہوگا. اور آئین کے مطابق حکومت کرنے کا ارادہ رکھتی ہے؟ جی, حکومت الیکشن نہیں کرواتی. سر الیکشن کمیشن کرواتا ہے. جس نے اس میں حصہ لینا ہے وہ حصہ لے لے, جسے نہیں لینا وہ نہ لے. حکومت کے اس میں کوئی. ملک احمد صاحب نے ایک اسٹیٹمنٹ دیا, وہ میں بار بار ہر دفعہ دہرانا پڑتا ہے. انہوں نے کہا کہ آئین میں یہ لکھا ہے کہ آپ نے 90 دن کے اندر کرانا, لیکن آئین میں یہ کہیں نہیں لکھا کہ اگر آپ نے 90 دن کے اندر نہیں کرائے تو کیا. میں ملک احمد صاحب سے اس بات پہ اتفاق نہیں کر سکتا ہوں. کیا کی بات نہیں ہوتی, مطلب آپ نے آئین توڑ دیا. اور آرٹیکل 6 ہر آئین توڑنے پہ نہیں لگتا. آرٹیکل 6 کو بڑی جلدی تیزی سے استعمال کرتے ہیں. آرٹیکل 6 ہوتا ہے جب آپ بلا جواز اور منصوبہ بندی کے تحت آئین کو توڑیں. چلیں, اس میں نہیں لگتا, لیکن اگر وہ الیکشن نہیں کراتے نگراں حکومت سیٹ اپ کے بعد ود ان 90 days, یعنی 12 اپریل سے پہلے, تو آئین توڑنے کے مرتکب ہوں گے. جی, تو آئین کی شکوں کو آپ نے پورا نہیں کیا. اب اس کو آئین توڑنا سمجھیں یا اس کو خلاف ورزی سمجھیں. تو یہ شاہد خاقان عباسی صاحب کی کہانی تھی جو نون لیگ کے ساتھ اختتام پذیر ہوئی. اچھا, اب مریم نواز صاحبہ نے آج دورے شروع کر دیے ہیں. بہاولپور سے انہوں نے آغاز کیا ہے, اور پھر وہ پنجاب بھر کے اور پاکستان بھر کے دورے کریں گی. لیکن مریم نواز کو کتنی کامیابی ملتی ہے اس پر الگ سے بات کرنے کی ضرورت ہے کہ انہوں نے اپنے دورے کا آغاز بہاولپور سے ہی کیوں کیا ہے. یہ اپنی جگہ پہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے, اس پہ ہم بات کریں گے. لیکن بہرحال مریم نواز جو ہیں وہ بڑی ہائی ہوپس کے ساتھ گئی ہیں عوام کے پاس, لیکن مشکل ترین حالات میں گئی ہیں. دیکھیے لوگ کیسے رسپونڈ کرتے ہیں اور ان کے جلسوں میں لوگ کتنے آتے ہیں, یہ دیکھنا پڑے گا. اور دوسرا آخری بات یہ ہے کہ پرویز الہی صاحب کے گھر پہ چھاپا مارا گیا. میں نے 2 دن پہلے آپ کو بتا دیا تھا کہ فواد چودھری کے بعد ہٹ لسٹ پہ کون ہے, اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پرویز الہی اور مونس الہی بھی ہٹ لسٹ پہ ہیں, اور ان کے صاحبزادے دوسرے بھی, تاکہ ان کو تحریک انصاف میں جانے سے روکا جا سکے. بنیادی طور پر پرویز الہی جو ہیں وہ ان کو روکا جا رہا ہے, ان پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ وہ تحریک انصاف میں نہ جائیں, تحریک انصاف میں ضم نہ ہوں. یہ ان کے اوپر بہت دباؤ ہے, اور مونس جو ہے وہ ڈٹے ہوئے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ آج پرویز الہی نے ایک سوال بھی اٹھایا. انہوں نے کہا کہ جی یہ پولیس کی گاڑیاں تو سمجھ آتی ہیں, ساتھ 2 ویگو کیا کر رہے ہیں. تو یہ مجھے نہیں پتا ان کی یہ بات کہنے کا کیا مطلب ہے, لیکن ان کی بات سے لگتا ہے کہ شاید دباؤ جو ہے وہ کہیں اور سے بھی ڈالا جا رہا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.